ہلاکتوں کا سلسلہ نہ رک سکا، ایک ہی دن میں مزید 98 افراد جاں بحق، 5329 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے۔ وزیر اعظم نے فراش ٹاؤن اپارٹمنٹ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ 2 سالہ منصوبے سے 2000 سے زائد خاندانوں کو اپنی چھت میسر آئے گی۔ عمران خان کا افتتاحی تقریب سے خطاب۔ حکومت پنجاب نے عوام سے کیا گیا ایک اور وعدہ پورا کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں LDA سٹی نیا پاکستان اپارٹمنٹس بے گھروں کو چھت دینے کے وعدے کی تکمیل ہے۔ ہر مہینے SPCA میں اربوں روپے جمع ہوتا ہے، ساری دنیا کو معلوم ہے اسے کون چلا رہا ہے، لیکن کمشنر کراچی کو نہیں معلوم کہ شہر بھر میں کیا ہو رہا ہے۔ چیف جسٹس گلزار احمد کے ریمارکس۔ غیر قانونی عمل کی تشریح عدالتیں کر سکتی ہیں، یوسف رضا گیلانی نے چیئرمین سینٹ انتخاب کے حوالے سے عدالتی فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی۔ جہانگیر ترین کہتے ہیں میرے بارے میں غلط رپورٹنگ اعظم خان اور شہزاد اکبر نے کی، وزیر اعظم کو نقصان پہنچانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اسحاق ڈار اور چوہدری نثار علی خان کی رکنیت ختم کرنے کا معاملہ، کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی نے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم منظور کر لی۔ فلسطین کے ساتھ اعتماد کی فضا کو بحال کرنا چاہتے ہیں امریکی صدر جو بائیڈن کا فلسطینی امداد بحال کرنے کا فیصلہ۔ لیا میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کا مضر صحت دودھ تیار کرنے والے یونٹ پر چھاپا، ناقص کریم، دودھ، کھلا آئل اور پلاسٹک ڈرم برآمد، یونٹ سیل کر دیا۔ جاوید اسلام شہید پولیس لائن لودھرا میں محکمانہ ترقیاتی امتحان کا انعقاد، لسٹ اے پاس کرنے والے ملازمین کے انٹرویو اور پری ٹیسٹ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیلات جانتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ وائس ہیلتھ فارمولا کے ساتھ شمع کوکنگ آئل اینڈ شمع بناسپتی، بولے دل کی بول۔ This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent and Dhareja Group of Academies.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मक्स न्यूज़। मैं हूं नासिर अब्बास और मैं हूं सबान कुरैशी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। मुल्क भर में कोरोना की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार कर गई। जानलेवा वायरस के सबब मजीद 98 अफराद जाँ बहक, जबकि 5000 से जायद मुस्बत केसेज रिपोर्ट हुए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी करदा अदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मजीद 5329 मुस्बत केसेज रिपोर्ट हुए। इस तरह पाकिस्तान में कोरोना के मुसद्दिका मरीजों की तादाद 7 लाख से तजावुज़ कर गई है। सरकारी अदादो शुमार के मुताबिक इस वक्त मुल्क भर में कोरोना के फ़ाल मरीजों की तादाद 66,994 है, जबकि तकरीबन 4,000 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। जबकि इस वबा से जाँ बहक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद 15,124 हो गई है। बेघर अफराद के लिए हुकूमत का शानदार इकदाम। वज़ीर आज़म ने फ्राश टाउन अपार्टमेंट मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया। इस मौका पर तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 2 साल में लोगों को घर फराहम कर देंगे। कर्जों के लिए बैंक भी तैयार हैं। स्कीमें लॉन्च हो रही हैं। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे पर तेजी से काम जारी है। गरीब आदमी को अपना घर बनाने के लिए सस्ते कर्जे दिए। सस्ते घरों के लिए कई मराहिल तय किए गए। 2 साल में फ्राश टाउन में लोगों को घर फराहम कर दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि CDA ने इस मंसूबे पर बहुत काम किया। 2000 फ्लैट इस तबके को मिल रहे हैं जो अपने घर का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। इमरान खान का मजीद कहना था कि 600 घर कच्ची आबादी के लोगों को दे रहे हैं। कच्ची आबादियों में सेवरेज सिस्टम है, ना पीने का साफ पानी। हमारी मईशत पर कर्जों का दबाव है। आसान कर्जों के लिए हमारी कोशिश कामयाब हो रही है। पंजाब में बेघर अफराद के लिए हुकूमत पंजाब का शानदार इक़दाम। हुकूमत पंजाब ने आवाम से किया गया एक और वादा पूरा करके संगे मील अबूर कर लिया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि 8500 कनाल पर 35,000 से ज़ायद अपार्टमेंट्स बनाकर वादा पूरा करेंगे। पहले मरहले में 4000 अपार्टमेंट्स की तामीर का प्रोजेक्ट जल्द शुरू किया जा रहा है। उस्मान बुज़दार का कहना था कि छोटे मुलाजमीन को नरम शराइत पर कर्जे और विफाकी हुकूमत की तरफ से सब्सिडी भी दी जाएगी। इमरान खान की क़यादत में आवाम से किए गए वादे पूरे करेंगे। पंजाब बदल रहा है, तरक्की आ रही है। तेजी से खुशहाल पाकिस्तान के संगे मील की जानिब बढ़ रहे हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद ने कराची तजावुज़ात केस में रिमार्क्स दिए हैं कि कमिश्नर कराची और DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी महज रबर स्टैंप्स हैं। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने कराची रजिस्ट्री में मुख्तलिफ केसेस की समाअत की। चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद मुमताज़ अली शाहिद अदालत में पेश हुए। कमिश्नर कराची की जानिब से डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट पेश करने पर अदालत ने शदीद बरहमी का इजहार किया। कमिश्नर कराची ने कहा कि शहर में हॉकी ग्राउंड, खेल के मैदान बना दिए हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कमिश्नर कराची को फारिग करें। इन्हें तो कराची के बारे में कुछ मालूम ही नहीं, इन्हें कहां से इंपोर्ट किया है, हमारा ऑर्डर क्या था और ये क्या बता रहे हैं। कमिश्नर कराची DG SBCA को मालूम ही नहीं कि इनके खिलाफ कितने नैब रेफरेंस बनेंगे। चीफ जस्टिस ने कमिश्नर कराची से इस्तफसार किया कि बताएं हिल पार्क का क्या हुआ। कमिश्नर कराची ने जवाब दिया कि कुछ मकीनों ने नजरसानी दरख्वास्तें दायर की हैं। मकीनों के वकील ने कहा है कि हमें मुआवजा दें। 40 से 45 साल पहले घर खरीदे, नक्शे मौजूद हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि जिन्होंने घर खरीदे उन्हें सब मालूम था। मैं कहीं जगह लूँगा तो देखूँगा तो ज़रूर। जिन्होंने घर खरीदे वो इतने मासूम नहीं। बादशाह अदालत ने हिल पार्क तजावुज़ात केस में मकीनों की फ्री कैन बनने की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने चेयरमैन सेनेट इंतखाब से मुतल्लिक हाई कोर्ट के अदालती फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की जानिब से उनके वकील ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की, जिसमें कहा गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने दौरान समाअत हक़ाइक़ का जायज़ा नहीं लिया। गैर कानूनी अमल की तशरीह अदालतें कर सकती हैं। अदालत का काम है कि गैर कानूनियत पर मुतबादिल फराहम करे। ऐसे मुकदमात में अदालत को वोटर की नीयत जांचना होती है। अदालत से दरख्वास्त है कि इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर और सिंगल बेंच का फैसला मुस्तरद किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने कहा है कि वज़ीर आज़म को नुकसान पहुँचाने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जहांगीर तरीन के जहाज़ पर यूसुफ रज़ा गिलानी के सफ़र के हवाले से जारी खबरों की तरदीद करते हुए जहांगीर तरीन के ज़राए ने मामले की वजाहत कर दी। ज़राए का कहना है कि जहांगीर तरीन और मखदूम अहमद महमूद के अलग अलग जहाज़ हैं। ज़राए के मुताबिक जहांगीर तरीन ने कहा है कि पूरी ईमानदारी और खुलूस से वज़ीर आज़म का साथ दिया। मखदूम अहमद महमूद का जहाज़ यूसुफ रज़ा गिलानी ने इस्तेमाल किया तो मेरा क्या कसूर है।
حکومت کو میرے جہاز کے بارے میں غلط رپورٹ دی گئی اور اس سارے معاملے کے پیچھے اعظم خان شہزاد اکبر ہیں. وزیر اعظم کو نقصان پہنچانے کا تصور ہی نہیں کر سکتا. میرا دامن صاف ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اسحاق ڈار اور چودھری نثار علی خان کی رکنیت ختم کرنے کے حوالے سے کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی کا اجلاس ہوا. اجلاس میں قائمہ کمیٹی نے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم منظور کر لی. آرڈیننس کے مطابق منتخب نمائندہ 60 دنوں کے اندر حلف نہ لے تو نشست خالی تصور کی جائے گی. آرڈیننس جاری ہونے کے بعد الیکشن کمیشن ایسے نمائندوں کو ڈی نوٹیفائی کرے گا. یاد رہے چودھری نثار قومی اسمبلی کا الیکشن ہار گئے تھے تاہم پنجاب اسمبلی کا الیکشن جیت گئے تھے. چودھری نثار نے ابھی تک اسمبلی میں آ کر حلف نہیں لیا اور نہ ہی کبھی اجلاس میں شریک ہوئے. دوسری طرف نون لیگ کے سینیٹر اسحاق ڈار بھی سینیٹر ہے لیکن اجلاس میں نہیں آتے. اسحاق ڈار لندن میں مقیم ہیں. گزشتہ دنوں سینیٹ الیکشن میں بھی انہوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا تھا. سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے فلسطینیوں کی روکی گئی امداد کو جو بائیڈن انتظامیہ نے بحال کرنے کی منصوبہ بندی شروع کر دی. سابق صدر نے فلسطین کی $235 ملین امداد روک دی تھی. امریکہ کی جانب سے فراہم کی جانے والی اس امداد میں سے 2/3 حصہ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے فلسطینی مہاجرین کو جاتا تھا جو کہ 2018 سے $360 ملین کی امریکی امداد رک جانے کی وجہ سے مالی بحران کا شکار ہے. وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری ہونے والی پریس ریلیز کے مطابق جو بائیڈن انتظامیہ اسرائیل کے ساتھ طویل مدت سے تعطل کے شکار امن معاہدے کو بحال کر کے فلسطینیوں کے ساتھ اعتماد کی فضا قائم کرنا چاہتی ہے. یاد رہے کہ فلسطینی رہنماؤں کی جانب سے سابق صدر پر اسرائیل کی طرف جھکاؤ رکھنے کا الزام عائد کیا جاتا ہے اور اسی وجہ سے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے گزشتہ سال پیش کیے گئے امن معاہدے کو مسترد کر دیا تھا جس کے بعد صدر ٹرمپ نے فلسطینی امداد کو معطل کر دیا تھا. لیا کے علاقے کوٹ سلطان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن کی سربراہی میں کارروائی کرتے ہوئے مضر صحت دودھ تیار کرنے والے یونٹ پر چھاپہ مارا. دودھ میں مضر صحت اجزاء کی ملاوٹ کرنے پر عمران ڈیری کو سیل کر دیا. چیکنگ کے دوران کھلے آئل اور ملک کریم کی موجودگی پائی گئی. کریم اور دیگر اجزاء پر کوئی ایکسپائری ڈیٹ واضح نہیں تھی. یونٹ مالکان فوڈ بزنس آپریٹر لائسنس کے بغیر خوراک کا کاروبار کر رہے تھے. دوران کارروائی 26 کلو کریم، 20 لیٹر کھلا آئل اور 6 پلاسٹک ڈرم بھی برآمد کیے گئے. ڈپٹی ڈائریکٹر رفاقت نسوانہ کا کہنا تھا کہ دودھ میں مضر صحت اجزاء کی ملاوٹ انسانی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے. عوام دشمن عناصر کے خلاف اس طرح کی کارروائیاں جاری رہیں گی. جاوید الاسلام شہید پولیس لائن لودھرا میں محکمانہ ترقیاتی امتحان کے بعد لسٹ اے پاس کرنے والوں کے انٹرویو اور پریڈ ٹیسٹ کا سلسلہ شروع ہو گیا. ہمارے نمائندے طارق خان کے مطابق محکمانہ امتحان لسٹ اے میں مجموعی طور پر 191 پولیس اہلکاروں نے حصہ لیا. اے لسٹ میں کامیاب ہونے والے اہلکاروں کے نام پریڈ اور انٹرویو ٹیسٹ کے بعد فائنل لسٹ اے میں درج ہوں گے. انٹرویو ڈی پی او سید قرار حسین، ایس پی انویسٹیگیشن غلام مصطفیٰ، ڈی ایس پی صدر سرکل حاکم علی، ڈی ایس پی او سی اختر عباس اور ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر اظہر عباس کی نگرانی میں لیے گئے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ. اللہ حافظ. This news bulletin is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, Mall of Kent and Dhareja Group of Academies.
मचावे धूम।